केस में भी हमने देखा कि अब डेट तो 28 की पड़ी है, लेकिन अहकामात भी हैं कि मुलाकात करवाई जाए, चीफ जस्टिस ने कहा है। इस वाले से थोड़ा सा अपडेट कीजिए। चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि जो नया नोटिफिकेशन इन्होंने अदालत में पेश किया उसके तहत 25 तक पाबंदी है, तो 26 को मुलाकात कराएं। अब हम ऑर्डर का इंतजार कर रहे हैं। अदालत में उन्होंने इनको हुक्म दे दिया कि 26 को जो नौरीन बीबी हैं हमशीरा इमरान खान साहब की और दीगर ख़ानदान के अफराद, उनकी मुलाकात इमरान खान साहब से कराई जाए। तो ये बहुत खुशाइंद बात है। देखिए, ये पूरा जो अमल है इसका मकसद यही है कि इमरान खान साहब को उनके ख़ानदान से, उनके डॉक्टरों से, उनके वकला से दूर कर दिया जाए, कैद तन्हाई में रखा जाए, ताकि वो ना किसी से कोई गुफ्तगू कर सकें अपनी सेहत के हवाले से, अपने दीगर जो उनके मामलात हैं। वो एक बहुत बड़ी पार्टी के, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी के रहनुमा हैं, रहबर हैं, बानी चेयरमैन हैं। उनका हक है कि वो मालूम रखें, इत्तला उनको मिलती रहे कि मुल्क में क्या हो रहा है। तो ये एक साजिश है उनके खिलाफ, और जो 8000 और वहाँ पे कैदी हैं अडयाला में, उनको भी इस जबर के तहत रखा जा रहा है कि कोई उनसे मुलाकात नहीं कर सकता। तो ये आमिर फारूक साहब ने, चीफ जस्टिस ने आज कहा कि आप इस बात को ख़त्म करें और 26 को मुलाकात कराएं। अब हम उनके ऑर्डर का इंतज़ार करेंगे। सरदार एजाज इसाक साहब ने बहुत अच्छा ऑर्डर किया कि वकला का हक है अपने क्लाइंट से मिलना। उसके खिलाफ मुकदमे बदस्तूर चल रहे हैं, मुकदमे तो ख़त्म नहीं हुए। वो अगर अपने वकला से नहीं मिलता, उनको मशवरा नहीं देता, उनसे हिदायत नहीं लेता या हिदायत नहीं देता, तो ये एक बुनियादी हक है जो सैकड़ों सालों से दुनिया के हर महज़ब माशरे में माना गया है कि किसी भी कैदी या किसी भी ऐसे शख्स का जो मुकदमा कोई फेस कर रहा हो, उसको अपने वकला तक रसाई देना ज़रूरी है। लिहाजा हुक्म हुआ है कि आज 3 बजे यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में जो अदालत है सरदार एजाज इसाक साहब की, उसमें इमरान खान साहब को पेश किया जाए, और अगर पेश नहीं किया जाता तो कल सुबह माकूल वजह बताई जाए। आज भी तौहीन अदालत के केस था, तो इसमें भी दोबारा तौहीन हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, बल्कि रियासत ने तो ये मौक़िफ़ उठाया कि हम तौहीन करते रहेंगे, आपने जेल में डालना है तो डाल दें, आप इसके अलावा कोई फैसला नहीं कर सकते, कोई हुक्म नहीं दे सकते। तो ये देखें, जो इस मुल्क में बिल्कुल एक खुली अब अदालती निज़ाम की, कानून की खिलाफ वर्जी हो रही है, ये उसी का एक शाखसाना था कि खड़ी होकर रियासत ये कहे कि हम हुक्म अदूली करेंगे, जेल में डालना है तो डाल दें। ये आज मौक़िफ़ था रियासत पाकिस्तान का। प्रोसिक्यूशन ने ये एक और भी चीज़ अहम उठाई, उन्होंने कहा कि पाबंदी पंजाब हुकूमत ने लगाई है, तो क्या इस कोर्ट के पास ये इख्तियार है कि वो पाबंदी है? देखें, अडयाला जेल में जितने भी कैदी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के यहाँ जो वफाकी अदालतें हैं उनके हुक्म के तहत जाते हैं, उस पर हमारे फैसले मौजूद हैं अदालतों के कि वहाँ उस हद तक अडयाला जेल जो है वो फेडरल जुरिस्डिक्शन में है। लिहाजा अडयाला जेल में क्या होता है, क्या नहीं होता, उन कैदियों के हवाले से उसका तमाम इख्तियार जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को है। सुप्रीम कोर्ट में जूनियर जज को सर चीफ जस्टिस बना दिया गया है, तो सर तहरीक इंसाफ की तरफ से उनको मुबारकबाद दी जाएगी। और वज़ीर आला ने कहा था कि अगर जूनियर जज को सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया तो हम प्रोटेस्ट करेंगे। देखिए, हम प्रोटेस्ट करेंगे इन तरामीम के खिलाफ, हम प्रोटेस्ट करेंगे उस गुंडागर्दी के खिलाफ जिसके तहत ये तरामीम हुई हैं, जो अगवा किया गया लोगों को, जो तशद्दुद किया गया। तो हम किसी सूरत इन तरामीम को नहीं मानते। जहाँ तक जस्टिस याहिया अफरीदी साहब का ताल्लुक है, हम उनको एक शरीफुन नफ्स इंसान समझते हैं, एक ईमानदार इंसान समझते हैं। उनकी ज़ात के हवाले से हमें कोई कलाम नहीं है, लेकिन जो तरीका अपनाया गया है और जो इस मुल्क के आइन और कानूनी निज़ाम के साथ खिलवाड़ हुआ है, उसके खिलाफ हम भरपूर मुज़ाहमत करेंगे और ज़रूर तहरीक चलाएंगे। आज जो इमरान खान से आपकी मुलाकात होनी है, तो वकला के बाकायदा आज भी नाम होंगे कि ये मुलाकात करेंगे कि ओवरऑल जितनी टीम है? जी, जो है वकला, उनके नाम पहले भी हमने दिए हुए हैं और वही आएंगे कमरा अदालत में। अगर इमरान खान साहब को पेश किया गया तो वही उनसे मुलाकात करेंगे। ये बात चाहिए, कोई वजह नहीं थी। कल ये बहुत एक जो हुआ ये ठीक नहीं था कि 2 जज साहिबान थे जो रोपकार जारी कर सकते थे डिस्ट्रिक्ट अदलिया के, वो दोनों गैर हाजिर हो गए। तो अब हमारी टीम वहाँ मौजूद है, खड़ी है। अभी मुझे एक लम्हे में पता चलेगा कि आज रोपकार के हवाले से क्या हुआ। आज उनको इंशाअल्लाह बाहर आना चाहिए, अपने घर जाना चाहिए। बहुत शुक्रिया। और इन धमकियों के बावजूद कि वो फैसले पर अमल न करने का जो अंदिया देते रहे, आज सरदार इसाक साहब ने कहा कि ऑनलाइन, पहले कहा कि वो मीटिंग कराया जाए, ऑनलाइन मीटिंग पे फिर मैंने अदालत को ये कहा कि इलेक्शन कमीशन में मेरे केसेस में जिनमें मैं खान साहब के लिए पेश होता हूँ, मेरी रिक्वेस्ट के बावजूद बार बार ये जो है वो ऑनलाइन एक्सेस नहीं देते हैं, और इमरान खान साहब को उन्होंने वहाँ पे भी पेश नहीं किया है। तो जिस पे फिर आज 3 बजे इमरान खान साहब को सिक्योरिटी में अदालत के कमरा में पेश करने का हुक्म दिया गया है, और इसके साथ साथ अदालत ने ये कहा है कि अगर
پیش نہیں کیا جاتا تو وہ کوئی وجوہات دیں گے، تو وجوہات کی جو ہے وہ بھی دیکھی جائے گی، اور ایفیڈیوٹس بھی بلائے جائیں گے، اور جو رپورٹر پارٹی کر رہے ہیں ان کو جو ہے وہ بلا کے ان کو بھی اوتھ پہ جو ہے وہ معاملہ کیا جائے گا۔ بنیادی طور پہ یہ حکومت جو ہے عمران خان صاحب کو ایک مسلسل اندھیرے میں رکھ رہی ہے، اور انہوں نے 3 اکتوبر کے بعد ان کو اندھیرے میں رکھ کے ہر غیر قانونی کام کیا۔ ان کی دیکھیں، ان کی بہنوں کو جو ہے وہ آج 4 تاریخ سے لے کے 21 دن ہو گئے ہیں، ان کو جیل میں رکھا گیا ہے، ان کی بیل نہیں جو ہے جان بوجھ کے ایک پروٹیکٹ سے دوسرے پروٹیکٹ کے اوپر کی گئی ہے۔ بشرا بی بی کی کل بیل ہوئی ہے، ان کو نہیں جو ہے وہ روکار ایشو نہیں کی گئی، اور وہ وفاقی حکومت کی عدالتیں ہیں جو کہ وفاقی حکومت کے ماتحت کام کرتی ہیں، ان کی اپوائنٹنگ اتھارٹی وفاقی حکومت ہے۔ تو یہ جو عدالتوں نے وکل وطیرہ کمایا، اور اس کے بعد آج جو ہے میری بار بار کوشش کے باوجود، عدالت کے احکامات کے باوجود، ہمیں جو ہے وہاں پہ ویٹ بھی کرایا جاتا ہے، سم ٹائمز عدالت کے حکم کی کھلی خلاف ورزی کی جاتی ہے، پھر لوکل کمشنر اپائنٹ کرنے پڑے تاکہ امپلیمنٹیشن جو آرڈر کی وہ کی جائے۔ ان کے اوپر جب یہ وفد جب اپنا ان کو معاملہ ہوا تھا حکومت کو، تو انہوں نے جو ہے وہ 5 بندوں کو ملنے کی اجازت دی، اس وقت بھی سیکورٹی تھریٹ تھا۔ پھر انہوں نے باہر آ کے جو حالات کی منورین بی بی کی، جو آج مجھے افسوس ہے چیف جسٹس صاحب کو وہ نوٹیفکیشن اٹھا کے باہر پھینک دینا چاہیے تھا، بیکاز وہ نوٹیفکیشن انلیگل نوٹیفکیشن ہے۔ انہوں نے کہا 26 کو ملاقات کریں، کیوں آج کیوں نہیں؟ آج عمران خان صاحب کی ہمشیرہ کوئی ملاقات آج ابھی اور اس وقت کیوں نہیں ہو رہی؟ اگر 3 بجے میری پٹیشن میں ایک جج صاحب نے آرڈر کیا ہے مہربانی کر کے، تو وہ بھی تو کر سکتے ہیں۔ دیکھیے، یہ انسانی المیہ ہے اس ملک میں کہ انسانی جو رشتے ہیں ان کی قدر نہیں رہے گی۔ ججز کے بھی تو اپنی فیملی ہوتی ہے، وہ اس سچویشن کو ذرا غور تو کریں کہ آپ کا کوئی لگتا غائب ہو انتظار پنجوکتا کی طرح، تو فیملی کا کیا حال ہوگا؟ جیل میں ہو اور تھریٹس ہو، ان کو لائف تھریٹس اور سیکورٹی تھریٹ ہو، تو وہ ان کو آپ نہ ملنے دیں، نہ ایکسیس دیں، تو کیا حال ہوگا؟ نہ لائرس کو، نہ ڈاکٹرس کو، نہ کسی کو۔ تو زیادتی کی بات ہے، بہت زیادتی کی بات ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج عمران خان صاحب کو ہمیں یا آن لائن ملوا دیں، عدالتی حکم کے باوجود آن لائن ملوا دیں، یا ہماری میٹنگ کرا دیں، تو اس سے تو اچھی بات کوئی نہیں۔ تو میں توقع کرتا ہوں، توقع تو نہیں ہے، مجھے امید تو نہیں ہے اس حکومت سے، لیکن پھر بھی میں توقع کرتا ہوں کہ کوئی پازیٹیو جو سینیٹی پرویل کرے اور ہماری میٹنگ ہو جائے۔ سر آپ بتائیں، پریس کانفرنس سنی، ان کی لائٹس آف کر دی، ان کو کھانا جو ہے غلط دیا گیا، پھر ان کی طبیعت خراب ہوگی، وہاں پہ ان کو وامٹ اور اسٹمک کی پرابلم ہوئی، اور تو گورنمنٹ کی جو رپورٹ ہے اس میں بھی یہ ظاہر ہے۔ اس کے بعد پھر ان کے ایکسیس روک دی گئی۔ وہ اگر پاکستان میں آپ سمجھے کہ جو ایک ہجان ہے نا اساسی، اور وہ جو اس کے پھٹ پڑنے کے بیچ میں کوئی رکاوٹ ہے، وہ عمران خان ہے، کیونکہ لوگ عمران خان پہ ٹرسٹ کرتے ہیں۔ اگر عمران خان کو روکا گیا تو عمران خان کی عدم موجودگی میں ایسی قوتیں آ جائیں گی جو کہ نہ پاکستان کی وحدت پہ یقین رکھتی ہیں، نہ وہ مذہبی قوتیں بھی ہو سکتی ہیں، وہ نیشنلسٹ بھی ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا یہ حکام کو عقل کے ناخن لینے چاہیے۔ جو سب سے پاپولر لیڈر ہے وہ ملک کے لیے بینیفیشل ہوتا ہے، اور عمران خان ایک محب وطن پاکستانی ہے، انہوں نے ہمیشہ پاکستان کے لیے کام کیا، پاکستان کے لیے